कश्मीर ऑनलाइन देखने वाले नाज़रीन का इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेज़बान हाया जावेद। खुलूस भरा सलाम कबूल करें। नाज़रीन, डालते हैं अब तक की अहम खबरों पे एक नज़र। ये गर्मी श्रीनगर में 34.4 डिग्री के साथ रवा मौसम का रिकॉर्ड तरीन गर्म दिन रहा। कासीगुंड में 33.5 और कोकरनाग में 33.3 डिग्री सेल्सियस दर्जे हरारत रिकॉर्ड। लोगों का हाल बेहाल। आइंदा कुछ दिनों में गर्मी की लहर में इजाफा हो सकता है। मौसमी तब्दीली का फिलहाल कोई इम्कान नहीं। महकमा मौसमियात। मुल्क के दुश्मनों ने जान लिया कि जब सिंदूर बारूद बन जाता है तो क्या होता है। 22 मिनट में दहशतगर्दी के 9 बड़े ठिकाने तबाह। हमारे लिए मुल्क और इसके शहरियों से बड़ा कोई नहीं। मुसल्लह अफवाज ने ऐसा जाल खड़ा किया कि पाकिस्तान घुटनों के बल गिरने पर मजबूर हो गया। हुकूमत ने तीनों मुसल्लह अफवाज को फ्री हैंड दिया। भारत एटमी धमकियों से घबराने वाला नहीं। अगर मुल्क पर कोई दहशतगर्द हमला होता है तो इसका मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी। किश्तवाड़ जंगलात में फौज व फोर्सेज और मिलिटेंटों के दरमियान जारी मुसल्लह झड़प जारी। गोलियों के तबादले में एक फौजी एहलकार अज़जान। जंगलात का मुहासरा वसी कर दिया गया। दहशतगर्दी के खात्मे के बगैर पाकिस्तान के साथ कोई बातचीत नहीं होगी। जो कश्मीर पर कोई भी दो तरफा बातचीत सिर्फ POK को खाली कराने पर होगी। पानी और खून एक साथ नहीं बह सकते। सिंध आबी माहदा फिलहाल इल्तिमा में रहेगा। वज़ारत ख़ारजा तर्जमान। जम्मू कश्मीर के दौरे पर वारिद तृणमूल कांग्रेस के 5 रुकनी वफद का वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला से मुलाकात। रियासत जम्मू कश्मीर के लोगों की जायज़ ख्वाहिश मुकम्मल तौर पर बहाल होनी चाहिए। हम जम्मू कश्मीर की मुंतखब हुकूमत की मुकम्मल हिमायत में हैं। मकामी हुकूमत को मुकम्मल तौर पर बाइख्तियार बनाना चाहिए। फायरिंग और फौजी कार्रवाई के खात्मे के लिए भारत और पाकिस्तान के माबैन बराह रास्त बातचीत हुई। जम्मू कश्मीर के मसला पर किसी किस्म की सालसी की कोई गुंजाइश नहीं। ऑपरेशन सिंदूर जारी। पहलगाम जैसा दूसरा हमला होता है तो दहशतगर्द अगर पाकिस्तान में हो तो उन्हें वहां जाकर मारेंगे। SJ शंकर। फौज के शुमाली कमान के कमांडर की लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर से मुलाकात। मरकज के ज़ेर इंतज़ाम इलाके की सलामती की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। वादी में जारी शदीद गर्मी की लहर के बीच स्कूलों के औकात कार में तब्दीली। श्रीनगर म्युनिसिपल हदूद में सुबह 8:30 से दोपहर 2:30 तक काम करेंगे। कश्मीर सूबे के दीगर इलाकों के स्कूलों में दरस तदरीस सुबह 9 बजे से दोपहर 3 बजे तक होगा। मंडे से जो है हम टाइमिंग जो है वो चेंज करेंगे, क्योंकि मुझे भी कई पेरेंट्स से कॉल किया है कि बच्चे जो है वो गिर जाते हैं मॉर्निंग असेंबली में। मैंने ऑलरेडी अपने HODs को कह दिया है कि मंडे से इंशाल्लाह वो टाइमिंग चेंज होगी और असेंबली के दौरान ओपन में ना करे असेंबली, मॉर्निंग असेंबली कहीं अगर साया हो उसके बीच में करे या कहीं अगर बड़ा हॉल हो वहाँ पे कर सकते हैं। तो ये हम कर रहे हैं। और जहाँ तक समर वेकेशंस का ताल्लुक है उसमें थोड़ा सा अभी इंतज़ार करना पड़ेगा, वो भी करेंगे लेकिन उसके लिए अभी थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा। जो क्योंकि ये सरकार जब से बनी है जिसकी क़ियादत उमर अब्दुल्ला साहब कर रहे हैं, तब से हमारी कोशिश है कि हम लोगों के बीच में जाएं, लोगों से बात करें। चाहे हमारे ऑनरेबल MLA साहिबान हो, वो भी अक्सर बेशतर, जैसे मुश्ताक साहब अक्सर बेशतर इन लोगों के बीच में रहते हैं। इसी तरह जो मिनिस्टर्स हैं हम भी कोशिश करते हैं कि लोगों के पास जाए, उनके मुश्किलों को सुने। चीफ मिनिस्टर साहब की यही हिदायत है कि ग्राउंड में जाके लोगों के मुश्किलों को देखा जाए और देखना ही सिर्फ नहीं, उन मुश्किलों को हल करने की कोशिश करें जो इमीडिएट यहाँ पे हो सकते हैं। इसी लिए हम ऑफिसर्स को भी साथ लेके आते हैं ताकि
ان کو بھی تجربہ ہو کہ کیا کیا آگے کرنا ہے. مین مقصد یہی ہے تاکہ ہم یہاں کے لوگوں کے لیے کیا بیسک نیڈس ہیں جن کو ہم جلدی سے جلدی جو ہے فراہم کر سکیں, ان کو دے سکیں. اور ہیلتھ سیکٹر کا جہاں تک تعلق ہے یہ بہت امپورٹنٹ سیکٹر ہے. اس میں ہم کوشش کر رہے ہیں, جیسے پہلے ہاسپٹلوں کا جال بچھایا گیا لیکن ان میں ڈاکٹرز اویلیبل نہیں ہیں. جیسے بلڈنگیں رکھی گئی ہیں لیکن بلڈنگ میں ڈاکٹر اور ایکوپمنٹس کی ضرورت ہوتی ہے, ان کی بھی کافی مشکلیں ہیں. لیکن ہم کوشش کرتے ہیں جو انفراسٹرکچر بنا ہے اس کو استعمال کریں, لوگوں کے کام آ جائیں. جو وہاں ڈاکٹرز کی ڈیفیشنسی ہیں اس کو پورا کریں اور جو ایکوپمنٹس کی پرابلم ہے وہ بھی وہاں پہ ٹھیک کر سکیں. کیرو ہائیڈرو پاور کرپشن کیس کے معاملے میں تحقیقات میں سرعت. سی بی آئی نے جموں کشمیر کے سابق گورنر ستیہ پال ملک کے خلاف چارج شیٹ داخل کی. راہل گاندھی 26 مئی کو جموں کشمیر کے پونچھ ضلع کا دورہ کریں گے. حالیہ تیز آندھی اور طوفان کی وجہ سے ہوئے نقصان کا جائزہ لیں گے. معاشرے میں انسانیت, ہمدردی اور انصاف کو فروغ دینا لازمی. جموں کشمیر کے عوام کو راحت پہنچانے کے لیے سماجی خدمات میں پیش رہنا ضروری. ڈاکٹر فاروق عبداللہ. اور آخر میں یہ خبر کہ وادی سے وابستہ مرحوم بھیم سنگھ کی پینتھرز پارٹی کے تمام ممبران نے سربراہ حقیقت سنگھ کی قیادت میں الطاف بخاری کی سربراہی میں اپنی پارٹی میں کل شمولیت کا اعلان کر دیا. اس موقع پر صدر الطاف بخاری کے علاوہ کئی لیڈران نے حقیقت سنگھ اور ان کے ہمراہ تمام ممبران کا پارٹی میں شامل ہونے پر زبردست خیر مقدم کیا. صدر الطاف بخاری نے پینتھرز پارٹی کے ارکان کی اپنی پارٹی میں شمولیت ایک خوشائند قدم قرار دیا. اس موقع پر حقیقت سنگھ نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں اپنی پارٹی ہی ایسی پارٹی لگی جو بنا کسی لالچ کے عام لوگوں کے دکھ درد کو سمجھتی ہے. حالات جو ہیں جموں کشمیر کے جو حالات بنے ہوئے ہیں اور یہاں کی جو بھی روایتی پارٹیاں ہیں ان کے نام لوگ آپ جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں, تو انہوں نے پچھلے 70 سال سے, کسی نے 30 سال سے استحصال کیا ہوا ہے. یہ جو اپنی پارٹی ہے یہ ان کا ایک متبادل ہے, ریاست میں ابھر رہا ہے. ان کے جھوٹے وعدے نہیں ہیں, یہ لوگوں کی خدمت کے لیے آگے بڑھے ہیں. جس پارٹی سے ہم آ رہے ہیں, جو بھیم سنگھ جی کا نظریہ تھا لوگوں کی خدمت کرنا بلا لوث بلا لالچ کے, وہ ہم نے یہاں پر دیکھا. اور ہم نے ایکسٹینسو پوری کشمیر کی اکائیوں سے بات کر کے پچھلے 2-3 مہینے سے ہم نے یہ اس پر کام کیا اور بلاخر ہم نے سب نے مل کر یہ فیصلہ کیا کہ ہم کشمیر کا جو جتنا بھی یونٹ ہے وہ اپنی پارٹی میں مرج ہو جائیں گے. پارٹیاں آتی ہیں جاتی ہیں, چیزیں ختم نہیں ہوتی ہیں. دیکھو بھیم سنگھ کی وفات کو بھی 3 سال ہو گئے ہیں اور 3 سال ہم نے اس پارٹی کو چلایا بھی ہے. لیکن اب ایک سچویشن آ گئی ہے کہ ہم جہاں لوگوں کی اچھی طرح سے سیوا کر سکے تو ہم نے اس پارٹی کو اس لیے چن لیا. تو وہ اب جو لوگ وہاں پر ہیں وہ ان سے پوچھ لیجئے. ہم اب اس میں اب بات نہیں کرنے کے سچویشن میں نہیں ہیں. جتنا شدت سے جتنا طاقت سے یہاں سے ہم لڑ سکتے ہیں شاید وہاں سے نہیں لڑ سکتے تھے. اور مان لو یہ اب ایک قسم کا ڈبل انجن لگ گیا یہاں پر. دو پینتھر پارٹی اور اپنی پارٹی مل کے یہ ڈبل انجن ہے, یہ بہت دوڑیں گے اور آپ زمینی سطح پر آنے والا وقت میں بہت چینج دیکھو گے. ناظرین, یہ تھی اب تک کی کچھ اہم خبریں. دیجیے میزبان حیا جاوید کو اجازت. اللہ حافظ.